अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 26 सूरह काफ की आयत नंबर 21 के मुताबिक, उम्र भर गाफिर रहा इस दिन से, बस हमने उठा दिया है तेरी आँखों से तेरा पर्दा, सो तेरी बेनाई आज बड़ी तेज़ है। और कहेगा इसका उम्र भर का साथी, ये अमालनामा जो मेरे पास था बिल्कुल तैयार है। जहन्नम में झोंक दो हर काफिर सरकश को, जो सख्ती से रोकने वाला था नेकी से और हद से बढ़ने वाला, शक करने वाला था, जिसने बना रखा था अल्लाह के साथ कहीं और खुदा। बस झोंक दो इस बदबख्त को अज़ाब शदीद में। इसका साथी शैतान बोलेगा, ए हमारे परवरदिगार, मैंने तो इसे सरकश नहीं बनाया था, बल्कि वो खुद ही गुमराही में दूर तक चलता गया था। अल्लाह फरमाएगा, मत झगड़ो मेरे रूबरू, मैं तो पहले ही तुमको वईद सुना चुका हूँ। मेरे यहाँ हुक्म बदला नहीं जाता और ना मैं अपने बंदू पर जुल्म करता हूँ। याद करो वो दिन जब हम जहन्नम से पूछेंगे, क्या तू पुर हो गई? वो जवाबन कहेगी, क्या कुछ और भी है? और करीब कर दी जाएगी जन्नत परहेजगारों के लिए, और इनसे दूर नहीं होगी। जन्नत यही है जिसका तुमसे वादा किया गया। यह हर उस शख्स के लिए है जो अल्लाह की तरफ रजू करने वाला और अपनी तौबा की हिफाजत करने वाला है, जो डरता था रहमान से बिन देखे और ऐसा दिल लिए हुए आया जो याद इलाही की तरफ मतवज्जो था। दाखिल हो जाओ जन्नत में सलामती से, यह हमेशगी का दिन है। इन्हें हर वो चीज़ मिलेगी जिसकी वहाँ वो ख्वाहिश करेंगे, और हमारे पास तो इनके लिए इससे भी ज़्यादा है। कुरैशी मक्का से पहले हमने बर्बाद कर दिया बहुत सी कौमों को जो शानो शौकत में कुव्वत में इनसे कहीं ज़्यादा थी, बस वो घूमते रहे शहरों में, क्या अज़ाबिल्लाही से इन्हें कोई पनाहगाह मिली। ये तो था सूरह काफ की आयत नंबर 36 तक का तर्जमा। अब हम तफसीर की तरफ गौर करते हैं। यानी हर शख्स के लिए दो फरिश्ते मुकर्रर कर दिए जाएंगे। एक इसको पीछे से हाँक कर बारगाह खुदाबंदी में पेश करेगा, दूसरा इसका दफ्तर अमल लिए साथ होगा ताकि इसके अमाल के बारे में गवाही दे। ये वही फरिश्ते होंगे जो दुनियावी ज़िंदगी में इनके हम नशीन थे और इसका दफ्तर अमल मरतब करने पर मुतय्यन किए गए थे। फिर बयान फरमाया गया, इससे कहा जाएगा, क्यों साहब दुनियावी ज़िंदगी में तुम तो गाफल बने रहे, अब बताओ 14 तबक रोशन हुए या नहीं? तुम्हारी आँखों पर जितने पर्दे पड़े हुए थे वो आज उठे कि नहीं? आज तो तुम्हारी बनाई बड़ी तेज़ होगी, हर हकीकत तुम्हें साफ साफ नज़र आएगी। अगली आयत के मुताबिक, जब फरिश्ते इसका नामा अमाल पेश करेंगे तो वो कहेगा, मेरे रब, ये सब कुछ इन फरिश्तों की कारस्तानी है, उन्होंने जो चाहा मेरे सर मढ़ दिया, मैंने तो कभी कोई नाजेबा हरकत की ही नहीं। वो फरिश्ता जवाब में अर्ज़ करेगा और अगर करीन से मुराद वो शैतान हो जो उसको उम्र भर गुनाहों पर उकसाता रहा था, तो फिर इसका मतलब ये होगा कि वो शख्स कहेगा, इलाही मेरा कोई कसूर नहीं, सब गुनाह इस खबीस का है, इसने मुझे राह रास्त पर कभी चलने नहीं दिया। मैंने इससे छुटकारा पाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन इस बदमाश ने मेरा पीछा न छोड़ा, इसलिए सज़ा मुझे नहीं इसे मिलनी चाहिए। शैतान जवाब देगा कि मैंने इसको कभी मजबूर नहीं किया था कि ये हक़ को छोड़कर बातिल के साथ चिमटा रहे, हर वक्त नाफरमानी पर कमर बस्ता रहे। मैंने तो उसे फ़कत इशारा किया और ये दौड़ता हुआ चला आया और गुमराही इख्तियार करने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अगले आयत के मुताबिक अरशाद होगा, बकवास बंद करो, तुम्हारे बारे में कभी का फैसला हो चुका, अब इसमें रद्द बदल मुमकिन ही नहीं। अगले आयत के मुताबिक कुफार फसाक को जहन्नम से खौफ ज़दा करने के लिए बताया जा रहा है कि जहन्नम कोई महदूद और तंग जगह नहीं जहाँ चंद करोड़ नफूस से भर जाएगी और जगह बाकी ना रहेगी, इसमें तुम्हारे लिए कोई गुंजाइश ना होगी। बता दिया कि वो इतनी कुशादा और इतनी फराग है कि तुम इसका अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते। जब इसमें सारे जहन्नमी फेंक दिए जाएंगे, इस वक्त अल्लाह ताला पूछेंगे, क्या तुम भर गई? तो वो जवाब में अर्ज़ करेगी, कुछ हैं तो ला, ये मेरे पास अभी बहुत से गोशे खाली पड़े हैं।
بعض علماء کی رائے ہے کہ جہنم بھر جائے گی، جب اس سے دریافت کیا جائے گا تو بھر گئی، تو وہ گھبرا کر کہے گی الہی ابھی اور مجرم باقی ہیں، تو کھچا کھچ بھر گئی ہوں، یہاں تو تل دھرنے کی جگہ بھی نہیں۔ جہنمیوں کے ذکر کے بعد اب اپنے دوستوں کا تذکرہ فرمایا جا رہا ہے۔ فرمایا کہ جن لوگوں نے ہم سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کی اور تمام عمر ہمارے احکام کی بجا آوری میں کوشاں رہے، قیامت کے دن ان کی عزت افزائی کا عجیب ہی منظر ہوگا۔ انہیں جب جنت میں داخل ہونے کا اذن ملے گا تو جنت تک کا طویل فاصلہ طے کرنے کی انہیں زحمت بھی نہیں دی جائے گی، بلکہ جنت میں ان کے قدموں میں جنت کو ہی حاضر کر دیا جائے گا۔ یہ نہیں فرمایا کہ انہیں جنت کے نزدیک کر دیا جائے گا، بلکہ فرمایا کہ جنت ان کے قریب کر دی جائے گی۔ اس میں اس امر کی طرف اشارہ ہے کہ اطاعت و نکات کے راہ پر گامزن رہنے والے جنت کے طالب نہیں کہ ان کے پیچھے بھاگے بھاگے پھریں، بلکہ وہ مطلوب ہیں۔ جنت کی بہاریں سمٹ کر ان کے قدموں میں حاضر کر دی جائیں گے۔ جس مادی دنیا میں ہم آج آباد ہیں، اس میں زمان و مکان، قرب و بعد، صورت و تاخیر کی جو مفہوم ہمارے ذہن میں راسخ ہو چکے ہیں، قیامت کے دن یہ سارے تصورات بدل جائیں گے۔ وہاں ان کے سارے الفاظ کو نئے مفہوم بخشے جائیں گے۔ اس کا اندازہ اس دنیا میں رہتے ہوئے کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے۔ وہاں زمین اور آسمان سے بڑی وسعتیں چشم و زدن میں طے ہو جائیں گی۔ آوازیں جتنی دور سے بھی آئے گی، یہاں معلوم ہوگا کہ بالکل نزدیک سے آ رہی ہیں۔ یوں سمجھ لیجیے کہ جو لوگ اس دنیا میں رہتے ہوئے خواہشات نفسانی کی زندان سے رستگاری حاصل کر لیتے ہیں اور ان کی روح ذکر الہی سے سرشار ہو جاتی ہے اور ان کی آنکھیں نور خداوندی سے بنا ہو جاتی ہیں، تو ان کے لیے بھی زمان و مکان کی یہ قیود باقی نہیں رہتی۔ وہ مدینہ طیبہ میں ہوتے ہوئے بھی نہار و ند کے پہاڑوں میں لڑنے والے سارا کی رہنمائی کر سکتے ہیں۔ یہ نعمت جن کے لیے محسوس کی گئی ہے، ان کی دو صفتیں اواب اور حفیظ بیان کی جا رہی ہیں۔ اواب کہتے ہیں بکثرت رجوع کرنے والا، یعنی جب بھی اس سے کوئی غلطی سرزد ہو تو فوراً ندامت اور خجالت سے پانی پانی ہو جاتا ہے اور آنسو بہاتے ہوئے توبہ کرتا ہے، اور جتنی بار اس کا قدم جاؤ حق سے پھسلے وہ فوراً توبہ کا دروازہ کھٹکھٹانے لگتا ہے، اور نہ تو سرکشی کی راہ اختیار کر کے وہ گناہوں پر مصر رہتا ہے، نہ مایوس ہو کر بیٹھ جاتا ہے کہ میں نے بار بار توبہ توڑی ہے، اب میری توبہ کیسے قبول ہوگی، بلکہ جہاں اسے اپنی لغزش پر ندامت ہوتی ہے، وہاں اسے اپنے رب کریم کی رحمت بے پایاں پر بھی یقین ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی شرمسار ہو کر معافی مانگتا ہے تو اسے معافی دے دی جاتی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کیجیے۔ ساری زندگی ہم نے اس دنیا میں ہی نہیں بیٹھنا، آخر کار ہم نے بھی وہاں حاضر ہونا ہے، ہماری بھی پیشی ہوگی، ہم سے بھی سوال جواب پوچھے جائیں گے، تو اس وقت ہم کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں ہمیشہ رکھے، آمین ثم آمین۔